स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं। आप हेल्थ केयर के कोर्सेज भी कर सकते हैं 12th के बाद अक्रॉस इंडिया ऑन डॉक्टर कोर्सेज। हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स 20 डेज शॉर्ट पैकेज सिर्फ 6,85,000 रुपए में, 35 डेज लॉन्ग पैकेज सिर्फ 7,50,000 रुपए में। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, मैं हूं अब्दुल खादर। आइए 16 अप्रैल की देखते हैं स्पीड न्यूज़। गज़ा के एक बाप का नाकाबिल तसव्वुर सदमा लेकिन नाकाबिल तस्खीर हौसला। इसराइली हमले में एक बाप ने एक साथ खो दिए अपने 6 नौजवान बेटे, फिर भी कहा कोई भी सानेहा नहीं तोड़ सकता हमें, ये सिर्फ मेरे नहीं पूरी कौम के बेटे। हमास को ख़त्म कर पाना नेतन्याहू हुकूमत के लिए आसान नहीं। इसराइल में मोसाद के खुफिया ख़त से हंगामा, 250 से ज़्यादा मोसाद व IDF एहलकारों का ख़त, जंग बंदी व यरगमालियों की रिहाई पर जोर। इसराइल की हमास को धमकी, तजवीज़ मंजूर ना की तो गज़ा पर करेंगे मुकम्मल कब्जा। इसराइल की नई शराइत को मानने से हमास का इनकार, दो टुक कहा ये ना छोड़ेंगे हम गज़ा, ना डालेंगे हथियार। इसराइली पीएम नेतन्याहू ने गज़ा का किया दौरा, कहा हमास के खिलाफ फौजी कार्रवाइयों में मजीद शिद्दत की जाएगी पैदा। वज़ीर दिफा व फौजी सरबराह भी दौरे में शामिल। मालदीव ने इसराइली पासपोर्ट के हामिल अफराद के मुल्क में दाखिले पर आयत की पाबंदी। गज़ा पर इसराइली मज़ालिम के खिलाफ यकजहती के तौर पर किया फैसला। अमीर कतर अल शेख तमीम और शामी सदर अहमद अल शराह की अहम मुलाकात, दो तरफा ताल्लुकात व इन्हें फ़रोग़ देने की तरीक़ों पर तबादिल ख़याल, ख़ित्ते की सिक्योरिटी व इस्तेहकाम रहे ज़ेर बहस। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बड़ा ऐलान, कहा हार्वर्ड यूनिवर्सिटी पर भी आयद किए जा सकते हैं टैक्स। सियासी पार्टी की तरह रूल्स आयद करने का अमेरिकी सदर का इंतबाह। चीन और अमेरिका के माबैन तिजारती शरहों की जंग में मज़ीद शिद्दत। अमेरिका ने इंतबाह दिया चीन पर जवाबी शरहों के बायस आयद हो सकती है 245% शरहें। हिंदुस्तानी बाशिंदों को अमेरिकी वीज़ा के लिए मुश्किलात में इजाफे के अंदेशों के दरमियान चीन ने जारी किए 86,000 वीज़े, कहा भारत हमारा दोस्त। मजहबी इदारों में मुदाखलत क्यों? वक्फ एक्ट पर सुप्रीम कोर्ट में अहम समाअत, मोदी सरकार को जारी की नोटिस। सेंट्रल वक्फ काउंसिल में गैर मुसलमानों को शामिल करने के इल्तिजाम पर भी उठाए सवाल, कल फिर होगी दोबारा समाअत। वक्फ तरमीमी कानून के खिलाफ जहां मुसलमान सुप्रीम कोर्ट से रुजू, वहीं बीजेपी इख्तिदार वाली 6 रियासतें भी अदालत से हुई रुजू। वक्फ कानून की हिमायत में दरख्वास्त। बीजेपी ज़र इख्तिदार आसाम में वक्फ कानून के खिलाफ मुजाहिरे पर पाबंदी। सीएम हेमंत बिस्वा शर्मा ने कहा किसी को भी एहतजाज की इजाज़त नहीं, जिसे मुखालिफत करनी है वो जाए सुप्रीम कोर्ट। नए वक्फ तरमीमी कानून पर सीएम ममता बनर्जी की तनकीद, कहा नया कानून वक़ाफ़ी ढांचों के उसूलों के खिलाफ, हर बरादरी ने जंग आज़ादी में अदा किया अहम रोल। हिंदी को हिंदुओं की और उर्दू को मुसलमानों की ज़बान समझना गलत। सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग, कहा ज़बान सिर्फ इज़हार ख्याल का ज़रिया होती है, मज़हब से जोड़ना ठीक नहीं। ईडी की बड़ी कार्रवाई, नेशनल हेराल्ड केस में सोनिया गांधी व राहुल गांधी के खिलाफ दर्ज की चार्जशीट, 25 अप्रैल को समाअत, मुल्क गिर एहतजाज का कांग्रेस का ऐलान। बीजेपी की एक बार फिर ऊंची सियासत, नेशनल हेराल्ड केस की जायदादों पर बुलडोजर चलाने का मुतालबा, मुंबई में लगाए गए पोस्टर्स, चलाओ बुलडोजर। कांग्रेस का दिग्विजय सिंह ने बाबा रामदेव के खिलाफ पुलिस में दर्ज करवाई शिकायत, शरबत जिहाद वीडियो को मजहबी मुनाफरत भड़काने वाला करार दिया। आशिक के साथ मिलकर शौहर को कत्ल कर देने का एक और वाकया, यूट्यूबर बीवी को शौहर ने दिखा आशिक के साथ, दोनों ने गला घोट कर शौहर का कर दिया कत्ल, भवानी में वाकया। कांचागच्ची बोली में दरख्तों की सफाई पर सुप्रीम कोर्ट की बरहमी, तेलंगाना ओहदेदारों को जेल भेजने का दिया इंतबाह, दरख्तों को बहाल करने की हिदायत। सीएम रेवंत रेड्डी एक आला सतही वफ्द के साथ जापान के दौरे पर रवाना, 6 दिन का होगा ये दौरा, तेलंगाना में सरमायाकारी हासिल करने पर तवज्जो। तेलंगाना में इंटर एग्जाम रिजल्ट्स 24 अप्रैल को किए जाएंगे जारी। इंटर बोर्ड ऑफ एजुकेशन ने बताया पर्चों की जांच हो चुकी पूरी, नतायज जारी कर दिए जाएंगे।
وقف ترمیم قانون کے خلاف حیدرآباد میں صلاۃ الحاجات اور اجتماعی دعا کا اہتمام، عیدگاہ بلالی ماسب ٹینک میں بڑا اجتماع، کی گئی رقت انگیز دعائیں۔ حیدرآباد میں انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ نے کیے دھاوے، 2 ریئل اسٹیٹ گروپس سورانا گروپ اور ثانی سوریا ڈیولپرز کے ٹھکانوں کے لیے تلاشی، منی لانڈرنگ کیس کی تحقیقات۔ تلنگانہ RTC میں کیے جائیں گے 3000 سے زائد نئے تقررات، MD سجنار کا اعلان، ڈرائیورز، کنڈکٹرز اور دوسرے عہدوں پر کیے جائیں گے یہ تقررات۔ حیدرآباد میں سونے کی قیمت میں بھاری اضافہ، قیمت پہنچی بلند ترین سطح پر، 1800 روپے کے اضافے کے ساتھ 24 کیرٹ 97,800 روپے فی 10 گرام، 22 کیرٹ 88,100 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 1,000 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ ہیلو، جنرلی ہم کون سے ایسے کامن کورسز کرتے ہیں آفٹر 12th؟ بیچلر آف آرٹس یا بیچلر آف کامرس، BSc بایولوجی، جیسے ہی میرا اسٹریم ہے۔ پر اگر میں آپ کو کہوں کہ آپ ہیلتھ کیئر کے کورسز بھی کر سکتے ہیں 12th کے بعد، بھلے ہی آپ کا بیک گراؤنڈ آرٹس اور کامرس کا ہے، اور یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ کیونکہ 100% جاب سیکیورٹی ہے ہیلتھ کیئر میں۔ اور ایسا کیوں ہے؟ کیونکہ ہیلتھ کیئر انڈسٹری میں ہائی ڈیمانڈ ہے نرسز، پیرامیڈکس، ٹیکنیشینز کی، ہاسپٹلز، کلینکس، ڈائگنوسٹکس، یہ سب جگہ کلک کیجئے لنک پہ، آپ ایکسپلور کر سکتے ہیں وہ سارے آفٹر 12th ہیلتھ کیئر کورسز اور کالج انفارمیشن اکراس انڈیا آن ڈاکٹر کورسز۔ آپ سرچ کر سکتے ہیں، فلٹر کر سکتے ہیں، اور ایک ساتھ کافی سارے کالجز میں ایڈمیشن انکوائریز بھیج سکتے ہیں، پھر وہ کالجز آپ کو کانٹیکٹ کریں گے ایڈمیشن پروسیس کے لیے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ آپ کا اپنا بھروسے مند ٹریولز 10 سال سے حج عمرہ کی خدمات دیتے آ رہا ہے۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ سال 2025 میں حج کا ارادہ رکھنے والوں کے لیے خوشخبری، اب حج کریں ایک دم مناسب رقم میں۔ 20 days شارٹ پیکج صرف 6,85,000 روپے میں، 35 days لانگ پیکج صرف 7,50,000 روپے میں۔ حرم شریف کے بالکل قریب آرام دہ قیام، مینا، مزدلفہ، عرفات میں بہترین خدمات، 3 ٹائم حیدرآبادی ہائیجینک فوڈ، لگژری AC بس ٹرانسپورٹ، عالم دین کے ذریعے مکہ اور مدینہ کی زیارتیں، لانڈری سروس، زمزم احرام فری، ریاض الجنہ کی نماز کا اپوائنٹمنٹ، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ فری، ڈائریکٹ فلائٹ حیدرآباد سے حیدرآباد تک، بزرگ حضرات کے لیے پرسنل خدمت گزار کی سہولت بھی رہے گی۔ شعبان رمضان میں عمرہ کے خصوصی ڈسکاؤنٹ پیکیجز بھی دستیاب ہے۔ امام اور حافظ قرآن، اسکول کالج اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، پروفیسرز، ڈاکٹرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ اس کے علاوہ UK، یورپ، آسٹریلیا، USA کے اسٹوڈنٹس اور B1 B2 ویزا کی سروس سکسیس گارنٹی کے ساتھ رہے گی۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، بسائڈ مارول پیلیس، حیدرآباد۔